बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज से तकरीबन 1 साल पहले की बात है, जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे तो इन्हीं दिनों में या इससे कुछ थोड़ा बहुत आगे पीछे कौमी सलामती कमेटी के इजलास जारी थे। एक हेलीकॉप्टर आ रहा था प्राइम मिनिस्टर हाउस में, दूसरा जा रहा था, इस तरह की सिचुएशन थी। मैंने उसे बड़े करीब से कवर किया, तो जैसे ही 1 साल मुकम्मल होगा तो मैं वो सारी सूरत हाल आपके सामने रखूँगा। कुछ आंखों देखा हाल एक बार फिर से रिकॉल करेंगे। लेकिन अभी ज़रा सा जिक्र ताज़ा तरीन कौमी सलामती कमेटी के होने वाले इजलास का, जो अब से कुछ देर पहले ख़त्म हुआ है। तकरीबन पूरे पाकिस्तान की नज़रें इस इजलास पर थीं कि शायद इसमें इंतखाबात से मुताल्लिक कोई फ़ैसला या उसका कोई ऐलान हो सकता है। लेकिन इस इजलास के एलामिये में एक मरतबा भी इंतखाबात या सियासी सूरत हाल का जिक्र नहीं किया गया। मैंने ये पूरा एलामिया पढ़ा है, यहाँ पर लगा भी दूंगा, अगर आप पढ़ना चाहें वीडियो स्टिल करके आप देख भी सकते हैं। इस एलामिये में कहीं पर इस सियासी सूरत हाल का जिक्र या इंतखाबात का मामला नहीं है, बल्कि लिखा गया है कि ये इजलास 2 जनवरी 2023 को पेशावर पुलिस लाइन्स में दहशतगर्दी के हमले के बाद मुनक्कदा जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास था, उसी के तसलसल में हुआ है। पूरा एलामिया सिक्योरिटी और दहशतगर्दी की सूरत हाल से मुतालिक था। तो वो लोग जिनको शायद उम्मीद थी कि यहाँ से कुछ ऐसा ऑर्डर आ जाए कि करारदाद की भी ज़रूरत ना रहे और सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला भी मुस्तरद हो जाए, तो ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ और ना ही इस फोरम से ऐसा होना चाहिए था। यह बड़ी अच्छी बात है कि इस एलामिये में ऐसा कोई जिक्र नहीं है। खैर, इंतखाबात से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला अभी तक बरकरार है और उस पर अमल दरामद होगा या नहीं, उसका जो पहला नतीजा है वो आने में सिर्फ 3 दिन यानी 72 घंटे बाकी है। क्योंकि 10 तारीख को इलेक्शन कमीशन को फ़ंड्स फ्राहम करने का पाबंद बनाया है सुप्रीम कोर्ट ने, और अगर ये फ़ंड्स फ्राहम ना किए गए तो 11 अप्रैल को ये रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा होगी और उसके बाद तौहीन अदालत की कार्रवाई मुमकिन तौर पर शुरू हो सकती है। तो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अदालती फैसले के नतीजे में मुस्लिम लीग नून को या पीडीएम को हर तरफ से नाकामी और शदीद रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है, और इसी के पेश नज़र अब नून लीग ने अपना सेकंड लास्ट कार्ड खेल दिया है। आखिरी क्या है वो कुछ देर में आपको बताता हूँ, लेकिन सेकंड लास्ट कार्ड ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस्तीफ़े का मुतालबा किया गया है, और वो भी उन 2 ख़वातीन की जानिब से जो आज तक काउंसलर भी मुंतखब नहीं हुई, और उनकी तरफ से बड़े धड़ल्ले से ये कहा जा रहा है कि चीफ जस्टिस स्टेप डाउन कर जाए। अगर कॉपीराइट का मसला ना होता तो मैं इधर आपको आसिफ जरदारी की वो मीम वीडियो दिखाता जिसमें वो अपने साथियों समेत हंसते हैं, और उनके बिल्कुल पीछे बैठे हुए वो जिनको आप पहचानते तो होंगे, मैं लगाता हूँ पिक्चर, आपको पता चल जाएगा। इस इस्तीफ़े के मुतालबे को मैं सेकंड लास्ट कार्ड इसलिए कह रहा था क्योंकि अभी नून लीग के पास एक और कार्ड बाकी है, और उस तक जाने के लिए उनमें वो हिम्मत नहीं है। कहते तो बहुत हैं लेकिन वो हिम्मत कर नहीं सकते, और वो कार्ड है जुडिशल रेफरेंस का। आपने बयाना तो बहुत सुने, राना सनाउल्लाह ने भी बयान दे दिया, नवाज शरीफ ने बाहर से बैठ के कह दिया, यहाँ से भी अंदर से भी आवाज़ें उठ रही हैं, लेकिन इसका बोझ नून लीग बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसलिए फ़िलहाल ये मुंह के हवाई फायर जो है ना वो जारी हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं हो रहा। आगे बढ़ने से पहले मेरा आप लोगों से एक छोटा सा क्वेश्चन, ज़रा ये तो बताएं कि इमरान खान का असम्बलियों की तहलील का फ़ैसला दुरुस्त था या नहीं, क्योंकि बहुत सारे जज्बाती लोग ये समझते थे कि इमरान खान से गलत फ़ैसला हो गया। जैसे ही मारधार शुरू हुई और परवेज़ इलाही के भी कुछ स्टेटमेंट्स थे कि अगर आपने असम्बलियों से रिज़ाइन किया तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और जैसे ही वो होना शुरू हुआ तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि इमरान खान ने ये गलत फ़ैसला कर दिया। लेकिन आज उसी फ़ैसले की वजह से पूरी नून लीग इतनी बुरी तरह फंस गई है कि लंदन बाबूजी से पूछने भागते हैं कि अब क्या करें, और समझ बाबूजी को भी नहीं आ रही कि क्या कर रहे हैं। वो भी बाहर से बैठ के कह रहे हैं कि हाँ जो कर रहे हो वो ठीक ही कर रहे हो, मैं भी इसी की हिमायत करता हूँ। दूसरी जानिब पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला करारदाद के ज़रिए मुस्तरद करने वाले अरकान के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई का फ़ैसला किया था, आपको याद होगा, और आज उस फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया है। कानूनी कार्रवाई का फैसला इसलिए भी किया गया था कि इन तमाम अरकान ने ऐवान में खड़े होकर आइन के आर्टिकल 68 की खिलाफ वर्जी की थी। बाबर अवान की जानिब से आज 2 खतूत स्पीकर कौमी असम्बली और सेक्रेटरी कौमी असम्बली को भेजे गए हैं, अलग अलग खत हैं, और इंफॉर्मेशन एक्ट 2017 के तहत इस करारदाद की मंजूरी से मुतालिक जो मुस्तनद दस्तावेजी सबूत हैं या दस्तावेजी मालूमात हैं वो मांग लिए हैं। ख़त में 4 चीज़ें मांगी गई हैं, मैं अभी आपको बताता हूँ। उसका जो मतन है उसके मुताबिक लिखा गया है कि करारदाद की मंजूरी के वक्त ऐवान में कौन कौन से अराकीन मौजूद थे वो बताया जाए, फिर करारदाद मंजूर कराने वाले अरकान का ताल्लुक किन हलकों से है ये भी बताया जाए, और करारदाद पर बहस कराने वाले स्पीकर्स कौन कौन से थे
یعنی اسپیکر تھا, ڈپٹی اسپیکر تھا, یا اس کا بھی کوئی آگے نائب تھا, یا کون سے لوگ چیئر کر رہے تھے, وہ پینل آف چیئر جو ہے وہ بھی ہمیں بتا دیا جائے. اور ساتھ میں مزید کہا گیا ہے کہ ایوان کے 6 اپریل کے آرڈر آف دی ڈے کی مستند کاپی بھی فراہم کی جائے کہ اگر اس آرڈر آف دی ڈے میں یہ ایجنڈا شامل تھا تو اس کا بھی پتہ چلایا جا سکے کہ یہ ایجنڈا کس کی اما پر رکھا گیا. تو قانونی کارروائی بہت آسان ہو سکتی ہے, اس کا آغاز بہت آسان ہو سکتا ہے, کیونکہ آئین کے آرٹیکل 68 کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور ایوان میں کھڑے ہو کر ہوئی ہے, کیونکہ اس میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ پارلیمنٹ میں یعنی مجلس شورا میں سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جج یا اس کے کانڈکٹ سے متعلق بحث نہیں ہوگی, اس پر پابندی ہے. میں کل کے ولاگ میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں. تو بحث کی اجازت دینے والا جو بھی اسپیکر ہوگا وہ, اور بحث کرنے والے ارکان جنہوں نے یہ قرارداد منظور کرائی, وہ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں. اس لیے ان کے ناموں کی تفصیلات مانگی گئی ہے تاکہ جیسے یہ تفصیلات ملیں تو ان کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی جائے. یہ سارے جتن, یہ قرارداد, یہ بحث, یہ استعفوں کا مطالبہ, یہ آگے پیچھے, یہ ساری بھاگ دوڑ کس لیے ہے؟ صرف عمران خان سے بھاگنے کے لیے. جتنا اس سے بھاگ رہے ہیں, جتنا اس سے چھپ رہے ہیں, وہ اتنا ہی اور فیمس ہو رہا ہے, اتنا اور مقبول ہو رہا ہے, اور اتنا ہی عوام ان سے دور ہو رہی ہیں اور اس کے قریب جا رہی ہیں. وہ لیڈر تو بیٹھا ہے عوام میں, افطاریاں کر رہا ہے, لوگوں سے بات چیت کر رہا ہے, روزانہ کی بنیاد پر اپنے لوگوں میں بیٹھتا ہے. آپ لوگ عوام کے پاس جانے سے ڈر رہے ہیں. کیا پاپولیرٹی عمران خان کی کم ہو رہی ہے؟ کیونکہ آج بھی 56% پاکستانی صرف اور صرف عمران خان کو نجات دہندہ سمجھتے ہیں. 56% پاکستانی, یہ آدھے پاکستان سے بھی زیادہ لوگوں کی رائے ہے. اور پلس 72% پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ 90 روز کے اندر انتخابات کا ہونا ضروری ہے. یعنی جو لوگ عمران خان کو نجات دہندہ نہیں بھی سمجھ رہے یا اس کو سپورٹ نہیں بھی کر رہے, 56% تو سپورٹ کر رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ جو لوگ نہیں بھی کر رہے ہیں ان میں سے بھی اکثریت کی تعداد اس بات پر متفق ہے کہ انتخابات ہی مسئلے کا واحد حل ہے. اور یہاں ہم اس بحث سے نہیں نکل رہے کہ یہ فیصلہ 2-3 کا تھا یا 3-4 کا تھا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ بحث انتخابات کے ہونے یا نہ ہونے کے آئینی پوائنٹ آف ویو سے ہے ہی نہیں, صرف اس بات پر ہے کہ از خود نوٹس لینا درست تھا یا نہیں. مان لیتے ہیں ایک لمحے کے لیے کہ یہ از خود نوٹس درست نہیں تھا, تو یہ تو پی ٹی آئی کی درخواست پر یا کسی بھی عام شہری کی درخواست پر لیا جا سکتا ہے. یعنی چیف جسٹس کسی بھی عام شہری کی درخواست پر بینچ بنا سکتے تھے اگر آج خود نوٹس نہ بھی لیتے. کیا 2-3 یا 3-4 کی جو بحث ہے یہ آئین کو ختم کر سکتی ہے؟ ہرگز نہیں کر سکتی. اس لیے استعفیٰ نشستہ ہے. اور میں ویسے سوچ رہا تھا کہ معزز ججز کو بھی چاہیے کہ ملک کے حالات کے پیش نظر ملک کو انتخابات کی طرف لے جانے میں اپنا کردار ادا کریں. اگر کوئی چھوٹی موٹی رکاوٹ ہے یا کوئی ایسے ریمارکس ہیں یا کوئی ذاتی معاملات ہیں تو ان کو پاکستان کی خاطر تھوڑا سائڈ پر کر دیں اور قوم کو کچھ اچھا سننے دیں. ترسی ہوئی قوم ہے کہ کہیں انتخابات ہو جائیں, کوئی معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے. کہیں آپ سے یہ تو نہیں کہا جا رہا نا کہ آپ ایک پارٹی کی فیور کر کے اسے جتا دیں, ایسا تو نہیں کہا جا رہا. صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ عوام کو ووٹ کا حق دیں جو کہ آئین کے مطابق ہے. اگر آپ کی کوئی چھوٹی موٹی پرسنل ریزن ہے یا کوئی ایسے ریمارکس کی وجہ سے آپ کا دل دکھا تو اس کو پاکستان کے مفاد کے اوپر تو حاوی نہ ہونے دیں. دنیا ہماری بات سن نہیں رہی, IMF ہم سے بھاگ رہا ہے, وہ بھیک نہیں دے رہا. وزیر خزانہ نے جانا تھا امریکہ, وہ ان کا دورہ ہی منسوخ ہو گیا. 72% کاروباری ادارے پاکستان کے ممکنہ ڈیفالٹ کی وجہ سے پریشان ہیں. 90% کاروباری اداروں کے مطابق ملک غلط سمت میں آگے بڑھ رہا ہے. گیلپ کی سروے رپورٹ آپ اٹھا کے دیکھیں تو اس سروے کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ کس قدر خطرناک اعداد و شمار ہے. معاشی بحران کی وجہ سے کاروباری اعتماد تیزی سے گر رہا ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آج خود نوٹس ٹھیک نہیں تھا. سر ایسے نہ کریں, نہیں ٹھیک تھا تو اس کو ٹھیک کر دیں, ملک کے حالات پر رحم کریں. یہ چھوٹی چھوٹی سی اپنی پرسنل جو آپ کی چپکلش ہے اس کو باہر نہ آنے دیں. اگر کوئی ہے بھی تو وہ سپریم کورٹ کے اندر تک رکھیں, اس کو باہر لا کے پبلک میں نہ کریں تاکہ یہ ملک کسی طرح سے آگے بڑھے. اس کو انتخابات کی طرف بڑھنے میں آپ اپنا کردار ادا کریں. یہ وقت کی ضرورت ہے, پاکستان کی ضرورت ہے, کسی ایک انفرادی بندے کی یا کسی ایک پارٹی کی ضرورت نہیں ہے. یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. آج تک کے لیے اتنے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.